आस्ताना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अल्लाह मोहम्मद चार यार, हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद, हक फरीद या फरीद, हक फरीद या फरीद। नाज़रीन मुकर्रम, अस्सलामु अलैकुम। ARYQ TV पर बाबा फरीद रहमतुल्लाहि ताला अलैह के शहर पाकपतन शरीफ से आपके खिदमत में आपका मीज़बान सफदर अली मोहसिन प्रोग्राम शान बाबा फरीद के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन मुकर्रम, आज पाकपतन शरीफ का मंजरनामा यूं है कि तमाम गलियां, तमाम रस्ते, तमाम बाजार दुल्हन की तरह सजे हुए हैं। नूर व नखत का एक अजीब आलम है हुजूर बाबा साहब की नगरी में। हर तरफ उनके मस्तों की भीड़ है, इरादतमंदों की कितारें हैं, हक फरीद या फरीद के नारे हैं। बाबा साहब से मोहब्बत करने वाले बहुत लोग आज यहाँ पाकपतन शरीफ में जमा हैं, बाबा साहब की मोहब्बत में जमा हैं, उनकी इरादत में जमा हैं और अपना अपना खिराज अकीदत, खिराज मोहब्बत हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत में पेश करने की सआदत पा रहे हैं। आज की शाम अजब रहमतें समेटे हुए है। आज के मंजरनामे में बरकतें शामिल हैं, रिफ़तें शामिल हैं, राफतें शामिल हैं। आज पाकपतन शरीफ में एक अजीब नूर का और एक अजीब हुस्न का आलम है। दरगाह फरीद पर बहिश्ती दरवाजे की कुफल कुशाई हो चुकी है और पूरी दुनिया के नाजरीन ने यह मंजर ARYQ TV की स्क्रीन के जरिए बराह रास्त देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह, साल हा साल से ये ARYQ TV का एजाज़ है, हिस्सा है, खासा है और मैं समझता हूँ हुजूर बाबा साहब की नज़र कदम और आपकी तवज्जो का नतीजा है कि बाबा साहब के बहिश्ती दरवाजे की कुफल कुशाई और सारा ये सिलसिला जो नूर नकद का है, ये पूरी दुनिया के नाजरीन ARYQ TV के जरिए हर साल लाइव मुलाहिजा करते हैं। ये मंजर पूरी दुनिया के नाजरीन देख चुके, वो बरकतें जो उस वक्त तकसीम होती हैं उसका पूरा मंजरनामा आप अपनी स्क्रीन्स पर देख चुके हैं। दुनिया के खित्ते में कहीं कोई बैठा हुआ हो जो बाबा साहब से मोहब्बत करने का दावा रखता हो, वो इस मंजर से फैज़याब हो चुका है। हमारी खुशबख्ती है कि यकम मुहर्रम उल हराम से आज के दिन तक हमें तरतीबवार ये 5 नशिस्तें टॉक शोज़ की सूरत में हुजूर बाबा साहब की खिदमत में पेश करने का मौका मिला है। इस तरह उनकी सीरत, उनके किरदार और उनके वो पाकीज़ा नकूशे पा जिन पर हमें चलने की ज़रूरत है, हमने उन पर रोशनी की तरसील की है पूरी दुनिया के नाजरीन तक। हमें यकीन है कि आपने इन तमाम नशिस्तों से ज़रूर फ़ायदा उठाया होगा। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि वो मैखाना फरीद का ये नशा हमेशा हमारे ऊपर इसी तरह तारी रखे। जितने भी बादाखार हैं, हुजूर बाबा साहब की मोहब्बत के चाहने वाले हैं, वो हमेशा इससे फैज़याब होते रहें। आइए आज की इख्तितामी नशिस्त में, आज की इस बाबरकत नशिस्त में बढ़ते हैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के खैर मकदम की जानिब। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे बहुत कदीमी मेहरबान मुशफ़िक हैं, हमारे मखदूम हैं, मोहतरम हैं। तसव्वुफ़ आपका ख़ास मज़मून है, ख़ानकाही निज़ाम से आप ताल्लुक़ रखते हैं और आप इनकी पाकीज़ा गुफ्तगू हमेशा ARYQ TV की स्क्रीन से मुलाहिज़ा करते हैं। ज़ेब सज्जादा आस्ताना आलिया गढ़ी शरीफ ज़िला रहीम यार ख़ान जनाब ख्वाजा साईं ग़ुलाम कुतुबुद्दीन फरीदी साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। ख्वाजा साईं खुश आमदीद। मेहरबानी, शुक्रिया। तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। और आज की नशिस्त में हमें एक दफ़ा फिर शरफ याब किया है दाता की नगरी लाहौर से। बड़ी तवील और देरीना रफ़ाकत है ARYQ TV से आपकी। हमेशा बड़ा मबसूत, बड़ा खूबसूरत और मुज़य्यन आपका बयान और आपका नुक्ता नज़र ARYQ TV की स्क्रीन के ज़रिए हमें देखने को, सुनने को मिला, नाजरीन तक पहुँचा। उस्ताज़ुल उलमा मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया, आज की नशिस्त में एक दफ़ा फिर तशरीफ़ लाया, बड़ी मेहरबानी। बहुत शुक्रिया आपको से बाबा फरीद की मुबारक, बड़ी नवाज़िश, बड़ी नवाज़िश के आशिकान मुस्तफ़ा को मुबारक, बड़ी नवाज़िश हुज़ूर। आपके साथ आज की नशिस्त के तीसरे मेहमान, 5वें प्रोग्राम के तीसरे मेहमान, जड़ावाला की सरजमीन से आपका ताल्लुक़ है। बहुत खुश आवाज़ हैं, खुश गुलू हैं और खुश अंदाज हैं। मेरी मुराद है जनाब साजिद अली चिश्ती से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। साजिद भाई बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। आपके कलाम से हमें आगे बढ़ना है। नात शरीफ से बिस्मिल्लाह फरमाइए। जब कहा सल्ले अला
جب کہا صلی علی دل کے نہا خانوں میں روشنی پھوٹ کے بہنے لگی شریانوں میں پہلے یہ نعت کہیں اور پڑھی جاتی تھی منتقل ہوتی ہوئی آئی ہے انسانوں میں پہلے یہ نعت کہیں اور پڑھی جاتی تھی منتقل ہوتی ہوئی آئی ہے انسانوں میں کرم یہ مجھ پہ ہمیشہ شہ امم رکھیے کرم یہ مجھ پہ ہمیشہ کرم یہ مجھ پہ ہمیشہ شہ امم رکھیے میں خاک ہوں مجھے وابستہ قدم رکھیے میں خاک ہوں مجھے وابستہ قدم رکھیے مجھے مانگنا آتا نہیں میں کیا مانگوں میری طلب کا شہ دوسرا بھرم رکھیے میری طلب کا شہ دوسرا بھرم رکھیے اور قبلہ تمام نسبتیں قربان ان کی نسبت پر تمام نسبت قربان ان کی نسبت پر درے حضور کی نسبت کو محترم رکھیے ماشاءاللہ کیا خوبصورت نذرانہ ہے، بڑے خوبصورت انداز میں جناب ساجد علی چشتی صاحب نے اپنا عقیدت نامہ پیش کیا ہے، اللہ کریم انہیں بہترین اجر سے نوازیں۔ مکرم ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ محرم الحرام کی یکم سے شروع ہونے والی پہلی نشست سے ہی ہمیں ہر نشست کو سجایا ہے ایک مقرر اور معین عنوان سے۔ آج کی 5ویں اور اختتامی نشست کا آج کے پروگرام کا عنوان ہے سلاسل طریقت۔ ہم اکثر سنتے ہیں سلسلہ قادریہ، چشتیہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، شاذلیہ، رفاعیہ، رحمانیہ، اویسیہ، یہ جو سارے سلاسل ہیں ان کے بارے میں آج ہم جانیں گے کہ طریقت کے امور میں ان سلاسل کا مرتبہ کیا ہے، ان کا ذکر کیا ہے، یہ کہاں سے آئے، کس طرح ہمیں ان کو سمجھنا ہے اور ان کے مشرب کیا ہیں، ان کے مشائخ کون کون سے ہیں، یہ سارے معاملات آج ہم جانیں گے سلاسل طریقت کے عنوان کے تحت۔ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں خواجہ غلام قطب الدین صاحب سے۔ خواجہ سین قبلہ، روحانیت کیا ہے اور اس کی حقیقت قرآن و سنت کیسے بیان فرماتے ہیں، یہاں سے آغاز فرمائیے گا۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जनाब मोहसिन साहब, बहुत अच्छा मौजू है, शुक्रिया। बहुत अच्छा उन्वान है। रूहानियत क्या है या तसव्वुफ़ क्या है। मैं अपने एक अजीज़ को तसव्वुफ़ पे रोज़ाना कुछ पढ़ाता था, बिल्कुल तो ठीक, एक दिन ऐसा हुआ कि 1.5 घंटा गुफ्तगू जारी रही। सही। तो जब मैंने किताब बंद की तो मैंने कहा 1.5 घंटा हो गया हमें तसव्वुफ़ पे बोलते हुए, अगर हमसे को पूछे कि तसव्वुफ़ क्या किसको कहते हैं तो हमें कुछ खबर नहीं। अल्लाह। तो बात ये है कि ये एक चीज़ ऐसी है कि जिसको आप रूहानियत को अल्फाज में नहीं समझ सकते। जी बिल्कुल ठीक है। ये एक दिल की बात होती है जो दिल से निकलती है और दिल में उतर जाती है, और इसका ज़रिया ज़्यादातर निगाह का ज़रिया होता है सुभान अल्लाह, कि ये निगाह से ही ये उतारी जाती है। बिल्कुल ठीक। जहाँ तक इसका ताल्लुक़ है कि रूहानियत तो रूह से होगा, रूहानियत का ताल्लुक़ रूह से होगा। जी दुरुस्त। और रूह क्या चीज़ है? जब इंसान का एक जिस्म बन चुका था, वो बोलने के काबिल नहीं था, तो ये कब बोलने के काबिल हुआ? फ़ैज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही, सुभान अल्लाह, इसमें मैंने अपनी रूह को फूंक दिया बिल्कुल ठीक। तो ये बोलना शुरू हो गया। तो ये इंसान के एक जिस्म है और एक रूह है। तो जिस्म और रूह का आपस में एक दो पहिए हैं, जी दुरुस्त। दो पटलियां हैं, उन पे गाड़ी इंसानियत की चल रही है। तो कभी किसी का जिसामत जो है रूहानियत पे गालिब आ जाता है, किसी की रूहानियत जिसामत पे गालिब आ जाती है। जी दुरुस्त। ये सूफिया कराम वो हैं जिनका जिनकी रूहानियत जो है वो जिस्म पर गालिब रही है, बिल्कुल ठीक। इसलिए वो उनके यहाँ लिताफ़तें भी हैं, उनके यहाँ निज़ाकतें भी हैं, उनके यहाँ करामात भी हैं, और उनके जो शब व रोज़ हैं वो मिसाल हैं, मशाल राह हैं हम सब के लिए, हम उस पर चल के अपनी रूहानी बालिदगी का इंतज़ाम कर सकें। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया ख्वाजा सही, बड़ा अच्छा आगाज़ आपने फरमा दिया। हमें बढ़ना है वक्फे की जानिब, लेकिन मैं सवाल किबला मुफ्ती मोहम्मद ताहिर तबस्सुम कादरी साहब की खिदमत में अर्ज़ किए देता हूँ। मुफ्ती साहब की सलासिल की हम बात कर रहे हैं कि तरीक़त के सिलसिले कौन से हैं। इंशाअल्लाह जीना बजीना हम आगे बढ़ते जाएंगे, लेकिन जब हम तरीक़त के सिलसिलों की बात करते हैं तो रियाज़त और मुजाहदा, ये दोनों हम इस्तिलाहात भी इस्तेमाल करते हैं। तो हम चाहते हैं कि आज हमें आसान तरीके से बताया जाए कि जब हम तरीक़त के रस्ते पर कदम रखते हैं या सूफ़ी कदम रखता है तो इन दो चीज़ों की हैसियत, तारीफ़ और मफ़हूम क्या है। वक्फ़े में आने के बाद आपसे जवाब जानना चाहेंगे। यहाँ एक मुख्तसर सा वक्फ़ा है नाज़रीन। आज 5वीं इख्तितामी और खुसूसी नशिस्त है टॉक शोज़ की शान बाबा फ़रीद की, मुख्तसर सा वक्फ़ा। नाज़रीन खुश आमदीद, आपका खैर मक़दम है शान बाबा फ़रीद। आज 5वीं और खुसूसी नशिस्त है टॉक शोज़ के सिलसिला की। सवाल वक्फे में जाने से पहले किया जा चुका, आइए जवाब जानते हैं किबला मुफ्ती साहब से। जी मुफ्ती साहब। सदर साहब देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि जिस पुरफितन दौर में हम हैं, इसमें तरह तरह के सवालात उठाए जाते हैं और फितनों की एक भरमार है, और ख़ास तौर पर काउंटलेस, बिल्कुल शुमार से बाहर। और न्यू जनरेशन को एक रूहानियत से, तसव्वुफ़ से और इस पुरअमन पैटर्न से हटाने के लिए पता नहीं कितने जतन किए जा रहे हैं। असल में क्योंकि मुफ्ती साहब सोचा समझा प्लान है ना जी, प्लान है बिल्कुल, ताकि हमारी नस्ल जो है ना जी उसको मुंतशिर रखा जाए, असल से काट दिया जाए। बिल्कुल यही बात। और मैं तो ये समझता हूँ कि ये बहुत बड़ा किरदार है जो ARYQ TV मुख्तलिफ मौक़े पर अदा करता है और बहुसनो खूबी सर अंजाम देता है, और उम्मत मुसलमान और स्पेशली न्यू जनरेशन को इस प्लेटफॉर्म से ये एक बड़ा मुतनासिब मैसेज जो जाता है, अगर कोई समझे और सुने, ये बड़ा शानदार कान धरे, तो वो अपना किरदार और अपना किबला दुरुस्त कर सकता है। मुत्तफिक। ख्वाजा सही ने बड़ा खूबसूरत आगाज किया, और मुझे आप ही की बात से एक बात याद आ रही थी। इरशाद हो कि कुरान पाक में है ना, यसालूना कानिर रूह, जी हाँ, वाह, कुलिर रूह मिन अम्र रब्बी। रब्बी, आहा, यानी आपने ये फरमाया कि ये रूह और जिस्म, ये नफसानियत और रूहानियत, हयवानियत और रूहानियत, ये जिस्मानियत और रूहानियत, ये कशमकश है। यानी कि एक साइड पे मुफ्ती साहब सादा लफ्जों में नौजवान नस्ल के लिए कहें तो एक साइड पे फिजिकल वर्ल्ड है
اور ایک سائڈ پہ spiritual ہاں میٹافزیکل یا اسپرچل ورلڈ. بالکل ٹھیک بالکل آپ نے ایگزیکٹلی بڑی زبردست بات کر دی ہے. تو یہ کشمکش چل رہی ہے. یہ ارائیت من اتخذ الہہ ہوا. اللہ فرماتا ہے آپ نے دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا, اللہ اکبر کبیرہ, خدا بنا لیا ہے. تو آپ بتائیے بھلا وہ اپنے آپ کو بندہ کس طرح کہلوا سکتا ہے جو اپنے معبود کو بھول گیا ہو اور جس نے اپنی خواہش کو اپنا خدا بنا لیا ہو. تو اب یہ کشمکش ہے. اور قرآن نے کہا کہ روح کے بارے میں پوچھتے ہیں آپ سے, روح کیا ہے. یہ بڑا خوبصورت جملہ اور بہت آسان ہے سمجھنے کے بڑا لیے. لطیف, واہ. تو کہا محبوب آپ ان کو کہہ دیجئے کہ روح امر ربی ہے. اب کیا مطلب ہے بھائی, جو یہ بات سمجھ گیا کہ جو کچھ ہوتا ہے امر ربی سے ہی ہوتا ہے, اس کا مطلب حقیقت کو پا گیا. پھر وہ روح کو بھی سمجھ وہ روح کو سمجھ گیا کہ جو کچھ ہے ہماری خواہشات پایا تکمیل کو نہیں پہنچتی, ہماری چاہت سے کچھ نہیں ہوتا. ما شاء اللہ کانا وما لم یشاء لم یکن. جو اللہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے, جو اللہ نہیں چاہتا وہ نہیں ہوتا. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے فائنلی ہوتا وہی ہے جو میرے رب کی مرضی اور مشیت ہے. تو جب بندہ اپنے آپ کو, اپنے معاملات کو, اپنی زندگی کو, اپنی سٹرگل, جدوجہد اور کوشش کے بعد اپنے خالق کو مالک کے سپرد کر دیتا ہے نا, اسی کو روحانیت کہتے ہیں, اسی کو تصوف کہتے ہیں. بہت شاندار. میں سمجھتا ہوں یہ پروگرام کا جو پہلا سوال خواجہ صاحب سے ہم نے عرض کیا تھا, اس کی اٹیچمنٹ میں بہت اچھا ایڈیشن ہو گیا. انہی سے زیادہ راہ ملا مجھے. بڑا مزہ آیا اس جملے کا جو آپ نے فرمایا نا کہ یہ دو پہیے ہیں, ریل کی دو پٹڑیوں کی طرح چلتا ہے, اور وہ کش وکش میں کبھی وہ آگے نکلنے کی کوشش کرتا. اور پھر جہاں کنکلوڈ کیا آپ نے وہ بالکل بڑا فائنل, مجھے اس کا ابھی تک نشہ ہے کہ یہ جن کی بارگاہ میں ہم بیٹھے ہیں نا, چاہے بابا صاحب ہوں, خواجہ صاحب ہوں, کتب پاک ہوں, حضرت نظام پاک ہوں, حضرت تاجدار گولڑا ہوں, حضرت پیران پیر ہوں, حضرت سلطان العارفین ہوں, حضرت پیر میر علی شاہ ہوں, حضرت خواجہ غلام فرید ہوں, یہ جو ہستیاں ہیں انہوں نے وہ جو پہیا تھا نا جسمانیت والا, اس کو دھکیل دیا پیچھے, اس کو زیر کر لیا, بہت اچھا, اور اس روحانیت والے کو ماشاءاللہ غالب کر دیا ہے. تو آج ان کے تذکرے چار دانگے عالم. بہت شکریہ مفتی صاحب. ریاضت اور مجاہدہ, کیونکہ یہ پہلے سوال کا ایک اضافی سلسلہ تھا اور یہ زیادہ اچھا ہوا کہ بات کھل گئی, تو میں انشاءاللہ وہ دوبارہ آپ سے عرض کروں گا, اگلے حصے میں انشاءاللہ دوبارہ جانیں گے. خواجہ صاحب قبلہ, میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, میں سوال پہ نہیں آ سکتا. نہیں قبلہ, یہ اچھا تھا, میں خود بھی اتفاق دل میں تھا کہ یہ جو پہلا سوال ہے یہ تھوڑا سا اور کھل جائے, کیونکہ بعض کا کچھ ٹاپک ایسے مشکل ہوتے ہیں, ہماری نسل جو ہے وہ کنفیوز نہ ہو, بات جتنی کھل جائے گی تو زیادہ اچھا ہو جائے گا. خواجہ صاحب قبلہ, آپ خود کیونکہ خانقاہ نشین ہیں تو ہم تو بہت ساری باتیں آپ سے سیکھتے ہیں, پھر آپ سے سن کے سیکھ کے آگے بڑھاتے ہیں. ہم جب کسی شیخ کی, مربی کی اور اپنے کسی مخدوم کے ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہیں, جسے ہم عرف عام میں بیعت کہتے ہیں, تو ہم یہ جاننا چاہتے ہیں طریقت کے سلسلے میں یہ ہاتھ دینے کا رواج کہاں سے آیا اور ہاتھ کیوں پکڑا جاتا ہے, بیعت ہوتی کیا ہے, اور جب بیعت کرتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, کیا کوئی عہد ہے, ایگریمنٹ ہے, معاہدہ ہے, کیا ہے, اس کے بارے میں فرمائیے گا. جی محسن صاحب, حضرت استاذ العلماء تشریف فرما ہیں, ان کے سامنے تو لب کشائی کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. اللہ آپ کا سایہ سلامت رکھے حضور. بیعت کا معنی ہے بک جانا. کیا بات ہے, پہلے لفظ سے ہی کھل گیا. بیعت کا معنی ہے بک جانا, کسی کے بازار میں بک جانا. بھائی واہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. خواجہ صاحب, تو جو کسی کا بیعت ہوتا ہے نا وہ بک جاتا ہے, اس کے ہاتھ بک جاتا ہے, اس کے ہاتھ بک. سبحان اللہ. اور اس ہاتھ کی جو اہمیت ہے, ہاتھ کی, یہ اگر دیکھنی ہو کہ اس کی کتنی اہمیت ہے تو وہ حضرت امام پاک سے پوچھیں. اللہ اکبر, ہائے ہائے ہائے, کہ سرداد نہ دہاتا ہے, دست در دست یزید, اللہ اکبر کبیرہ, سر دے دیا ہے یزید کے ہاتھ میں, ہاتھ نہیں دیا, کیونکہ جو ہاتھ دیتا ہے وہ سر بھی ساتھ دیتا ہے. ہائے ہائے ہائے, یعنی وہ اپنا سب کچھ بیچ دیتا ہے. سب کچھ دیتا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. مجھے ایک بات یاد آئی. اللہ اکبر. ایک لاہور میں ایک بزرگ تھے, تو وہ ایک جگہ شہر میں گئے, تو وہاں ایک مولانا نعت سنانے کے لیے تشریف لائے. دوران نعت آپ کو ذرا لطف آیا تو آپ نے اس پہ توجہ فرما دی. اگلے دن وہ کیا کیا اس نے, جب آپ تشریف لے گئے تو وہ گھر کا سارا سامان اٹھا کے اور وہ بالکل مختصر سا لباس پہن کے تو وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا, زیور پیسہ جو کچھ بھی تھا سارا لے کر آ گئے. آپ نے فرمایا
ये क्या लेकर आए हो? आज की हुजूर जो कुछ घर का सामान था वो सारा लेकर आए हो, आप खिदमत में हाजिर कर। आपने फरमाया ये तो तेरे बच्चों का है, मुझको अगर देना है तो अपनी चीज़ दो, जो तुम्हारी अपनी चीज़ है, हाँ, कोई अपनी चीज दो, जो तुम्हारी अपनी चीज़ है क्या ना बात। वो दो। ये तो बच्चों का माल है। जो तुम्हारी असल में मिल्कियत जो है। बैत होता है ना वो अपनी चीज़ जो है दे देता है। मैं आपको एक थोड़ा सा वाक़या और सुनाता हूँ इरशाद हो। कि हाफिज़ शिराज़ी अलैहि रहमत का एक बड़ा मारूफ शेर है। वो फरमाते हैं कि अगर तुर्क शिराज़ी बदस्तारत दिले मारा, बहुत अच्छा है। अगर वो महबूब शिराज वाला जो है अगर हमारी थोड़ी सी दिलदारी कर दे तो मैं क्या करूँगा, बखाल हिंदोश बख्शम समरकंदो बुखारा, हाय, हाय, मैं उसके स्याह अल्लाह खाल है। के बदले समरकंद भी दे दूँ, बुखारा भी दे बुखारा दूं। भी दे दो। अगरचे इसका माना भी सूफिया ने और किया है कि ये समरकंद और बुखारा इस्तियारे हैं दीन और दुनिया के, बहुत तो मैं अच्छा सब कुछ उसको सब दे कुछ दूं। वार दो। वाह, अच्छा, तो वो एक ईरान का नया शायर आया, उसने इसके जवाब में लिखा, उसने कहा अगर तुर्क शिराजी बदस्तारत दिले मारा, सपारम दर रहे इश्कश दिलो ईमान तनो जारा, हाय हाय हाय। मैं दिल भी दे दूं, ईमान भी दे दूं, तन भी दे दूं, जान भी दे दूं, अगर मन माल मी बख्शम जे माले खेश मी बख्शम, क्या कहना है? नचूं हाफिज के मी बख्शत समरकंद दो बुखारा। अगर मैं माल दूंगा तो अपना दूंगा, हाय, हाय। हाफिज जी ने जैसे हाफिज किसी का की तरह। समरकंद बुखारा दे दिया, मैं वैसे नहीं करूंगा। बड़ी तो अच्छी बात। बैत का मतलब ये होता है अल्लाहु कि अकबर। अपना सब कुछ, अपने इख्तियारात सब शेख के हवाले कर दिए जाए। दुरुस्त। और आप तारीख को देखें कि हुजूर बाबा साहब के खुदाम जितने आपके खुलाफा थे, आपके अकीदतमंद थे, आपके मुरीद थे, उन्होंने इसी तरह से किया है। हुजूर निज़ामुद्दीन औलिया महबूब ने इलाही ने इसी तरह किया, हुजूर साबिर पाक ने इसी तरह किया। ये तारीख बड़ी भरी पड़ी है कि उसका अपना इख्तियार ख़त्म हो जाता है। बिल्कुल ठीक। और आप देखें कि एक सूफिया फरमाते हैं कि तसव्वुर शेख ज़रूरी है, एक अहम शोबा है तसव्वुर का, कि शेख का तसव्वुर हर वक्त रखें। यानी कि जब बैत कर ली है तो अब शेख का तसव्वुर शेख जो है वो का लाजिम तसव्वुर ठहर गया। लाजिम है। अच्छा, उसमें माशाअल्लाह, किस तरह होना चाहिए, तो उन्होंने वो फरमाते हैं कि ऐसे है जैसे एक औरत बुर्का पहन लेती है, अल्लाह वो अकबर। खुद छुप जाती है हाँ। और वो बुर्का जाहिर होता है। अल्लाह अकबर। तो शेख शेख का को इस तरह तसव्वुर ढांपना अपने है। ऊपर इस तरह से वारिद हाय, करो हाय, कि हाय। तुम गुम हो जाओ जिंदाबाद और शेख का खालिद ही ज़हूर। सुभान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या खूबसूरत मिसालों से मुफ्ती साहब मुज़य्यन किया है। और बुरके वाली मिसाल तो सुभान अल्लाह, इस तरह ओढ़ा जाता है शेख को अपने ऊपर। मुफ्ती साहब किल्ला, क्योंकि बैत की भी बात हुई है, इस पे भी हम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे, इस पे कुछ इरशाद करना चाहें, मगर ना रियाजत और मुशाहिदा जो है ये सिलसिला तरीकत में इसकी हैसियत क्या होती है, इसके मानी और मफहूम क्या है? देखिए सफदर साहब, रियाजत का माना है मश्क, बिल्कुल ठीक, तमकीन। और मुजाहदा जो है ये बाब मुफाला का मसदर है और जद्दोजहद से है। बिल्कुल जोहद, सही। कोशिश यानी कॉन्टिन्यूअस स्ट्रगल। स्ट्रगल। दैट्स इट। अब देखिए, ये तो एक कॉमन सेंस रखने वाला समझता है कि नामी कोई बगैर मुशक्कत नहीं हुआ। भाई सुभान अल्लाह, 100 बार 100 बार हकीक कटा तब नहीं हुआ। भाई आप दुनिया की कोई चीज बगैर स्ट्रगल के, जद्दोजहद के, रियाजत के, मश्क के हासिल नहीं कर बिल्कुल पाते। नहीं कर यहाँ तो आप खुदा को पाने चले हैं, हाय हाय अपने खाले को मालिक की तलाश, क्योंकि अल्लाह वालों की बारगाह में ये दुनिया नहीं मिलती। दुनिया तो फिर आपके पीछे पीछे होती है। फिर जो इस राह का राही बन जाता है, मुसाफिर बन जाता है, वो आगे होता है और दुनिया उसके पीछे होती है। दुनिया उसको ढूंढ रही होती है, वो पलट के देखता भी नहीं कि कमीनी दुनिया में तुझे देखने के लिए नहीं आया, जिसकी निगाहों में जलवा यार बस चुका हो। भाई सुभान। वो भला इस दुनिया को हम खुदा खाही व हम दुनिया दूं, ई ख्याल अस्तो मुहाल अस्तो जुनू। आहा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया जीफा व तालिब व किराबुन नार। हाय, अब हाय, ये जो हाय। रियाजत अल्लाह है, अकबर। ये जो मुजाहदा है आले तसव्वुफ के यहाँ, आले तरीकत के यहाँ, ये बिल्कुल लॉजिकल है। और इस पर तो मुझे उन लोगों की अक्ल पे हैरत होती है जो इस पर एतराज क्यों, रियाजत क्यों करवाते हैं। भाई आप कोई भी काम सीखने के लिए जाएंगे तो आपका उस्ताद आपको मशक नहीं देता, वो रियाजत नहीं करवाता, वो रिहर्सल नहीं करवाता, वो चीज़ें रिवाइज नहीं करवाता।
تو جو یہاں آیا ہے جس عظیم مقصد کو پانے کے لیے آیا ہے Agreed. تو صوفیاء ان کو ریاضت پہ لگاتے ہیں، اور قرآن سے ہے اس کا ثبوت، والذین جاہدوا بہت اچھا فینا فینا لنہدینہم سبلنا. واہ. یہ لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشروط کیا ہے، کہا ہماری طرف راستہ ملتا ہی اسے ہے جو مجاہدہ کرتا ہے، سبحان اللہ. جو سٹرگل کرتا ہے، محنت کرتا ہے ہماری تلاش میں. اور حضرت سید ابو القاسم کشیری جو ہیں، حضرت حضور سیدی داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ، ظاہر ہے جنہیں اپنا مرشد مانتے ہیں، وہ بالکل پتہ کیا صحیح. کہتے ہیں، آسان لفظوں میں انہوں نے سمجھایا. اور میں نے جب یہ پڑھا تو میں نے کہا کہ یہ بات بالکل اتنی سمجھنا ایزی ہے. آپ فرماتے ہیں بھئی اس بات کا کون انکار کر سکتا ہے کہ ان النفس لامارۃ بالسوء. اللہ اکبر. قرآن کہہ رہا ہے کہ نفس جو ہے تمہارا، نفس امارہ، وہ ہر وقت برائی کی طرف بلاتا ہے، برائی کے راستے پر چلانے کی کوشش کرتا ہے، وہ ادھر ہی مائل کرتا ہے اور برائی کا حکم دیتا ہے. تو اس کی خواہشات اور اس کے آرڈرز، اس کی ماشاء اللہ. جو ہے نا اللہ اکبر. تمنائیں، ان کے سامنے بند باندھنے کا اور نفس کے احکام کو ریجیکٹ کرنے کا اور اپنے خالق اور مالک کے احکام کو ایکسپٹ کرنے کا نام مجاہدہ. زندہ باد مفتی صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت ہی خوبصورت اور باوقار اور پرمغز گفتگو ہوئی ہے پروگرام کے اس حصے میں. یہاں ایک مختصر سا وقفہ ہے اور نور و نکہت کے اس دریا سے آپ کا رابطہ پھر جوڑتے ہیں چند لمحوں کے انقطاع کے بعد. ناظرین، آپ کا خیر مقدم ہے پاک پتن شریف کے مبارک نگر سے. حضور بابا صاحب فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نگر سے آپ کا ایک دفعہ پھر خیر مقدم ہے پروگرام شان بابا فرید میں. ہم کلام شامل کرتے ہیں، کیفیات بھی یہی تقاضا کرتی ہیں کہ ساجد بھائی سے خوبصورت کلام سنیں اور اپنی کیفیات کو بڑھاوا دیں. ہم سب کی پوری ٹیم کی فرمائش ہے، آپ کی خدمت میں بہت اچھی نعت شریف پوری دنیا نے وہ پڑھی ہے، باندھے ہاتھوں سے میری لاج نبھائے رکھنا. وہ جو نعت شریف کے مصرے ہیں میں عرض کروں گا کہ آپ پیش فرمائیے. باندھے ہاتھوں کی میری لاج نبھائے رکھنا. باندھے ہاتھوں کی میری لاج نبھائے رکھنا. باندھے ہاتھوں میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. کچھ اور منگا میں کچھ اور
मगा ते मैं झूठा बस मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना झिड़कियां खाने के काबिल नहीं हूँ मैं आका मुझको बेदर्द ज़माने से बचाए रखना मुझको बेदर्द ज़माने से बचाए रखना तेरा कहलाता हूँ तो ये लोग मुझे जानते हैं तेरा कहलाता हूँ तो ये लोग मुझे जानते हैं मेरे आका मुझे गैरों से बचाए रखना मेरे सरकार मेरी बात बनाए रखना साजिद भाई सुभान अल्लाह माशाअल्लाह क्या कहने हैं क्या आंखों का वुजू कराया है आपने अपने कलाम से अल्लाह आपको बेहतरीन जज़ा नवाज़े और बाबा साहब की बारगाह से बिलखुसूस आपको बड़ी अच्छी तगड़ी खैरात मिले जनाब। मुकर्रम नाज़रीन आइए सलासिल तरीक़त आज हमारे 5वें इख्तितामी प्रोग्राम का उन्वान है और इसी पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ख्वाजा साईं की खिदमत में हाज़िरी देते हैं। ख्वाजा साईं हम मुख्तलिफ नाम सुनते हैं मशाइख का लफ्ज़ यूज़ होता है सूफिया भी कहते हैं वली भी कहते हैं अहलुल्लाह भी कहते हैं इस तरह के दीगर बहुत सारे नाम हैं। तो बाज़ औक़ात हमारे दोस्त सोचते हैं नौजवान नस्ल सोचती है क्या ये अलग अलग किरदार हैं कि या किसी एक ही कबीले के मुख्तलिफ खूबसूरत और पाकीज़ा नाम हैं। आप कैसे इसकी तशरीफ़ फरमाते हैं? एक शेर पेश करता हूँ। इरशाद हो। हुस्न हो इश्क हो दोनों का असर यकसां है। बिस्मिल्लाह फिर इरशाद कीजिए। हुस्न हो इश्क हो दोनों का असर यकसां है चीज है एक मगर नाम जुदा रखा। हाय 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 फिर इरशाद हो फिर इरशाद। हुस्न हो इश्क हो दोनों का असर यकसां है चीज है एक मगर नाम जुदा रखे। चीज तो ये एक ही है और जितने सलासिल हैं चिश्तिया कादरिया नक्शबंदिया सोहरवर्दिया इनके हवाले से मैं हज़रत उस्तादुल उलमा की मौजूदगी में एक अरबी का शेर पेश करता हूँ। इरशाद हुआ कि इबारात ना शत्ता व हुस्नों का वाहिद सुभान अल्लाह इबारात ना शत्ता व हुस्नों का वाहिद व कुल्लुन इला ज़ाकल जमाल युशीर। सुभान अल्लाह हमारी इबारतें मुख्तलिफ हैं तेरा हुस्न तो एक है। क्या बात है। इधर से भी कोई अपने अल्फाज में उसी का नाम ले रहा है कोई इधर से अपने अल्फाज में उसी का नाम ले रहा है कोई इधर से अपने अल्फाज में उसी का नाम ले कोई इधर से अपने अल्फाज में उसी का नाम ले रहा है। तो ये सलासिल जो हैं इनका तमाम का महवर और मकसद एक ही ज़ात है अलग अलग नहीं है। लेकिन ये जो आपको बज़ाहिर फ़र्क महसूस होता है ना इसको लोग इस गलत फहमी में का शिकार हो जाते हैं। मसलन मामूलात का फ़र्क है जी दुरुस्त है। सिलसिला चिश्तिया के मामूलात और हैं नक्शबंदिया के और हैं कादरिया के और हैं सोहरवर्दिया के और हैं। ये इसलिए है इस पे अगर गौर करें कि ऐसा क्यों है इसलिए है कि जिसको जिस खित्ते में भेजा जाता है ना उस सरजमीन के तकाज़ों के मुताबिक उसके हकाम बहुत लॉजिकल है बड़ा मंतकी ये सिलसिला। अब ये जो सरजमीन है हिंद की पाको हिंद की तो
तो इसमें हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज तशरीफ़ लाए, बिल्कुल ठीक। तो यहाँ के हिसाब से आपने तबलीग का आगाज़ फरमाया और वाह। उसमें महफिल समा को भी शामिल किया और इश्क व मोहब्बत का दर्स दिया और रवादारी का दर्स दिया, इंसान बनाया आपने और 90 लाख मुसलमान किए। और आप ये देखें, मैं उन लोगों की तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ जो ये कहते हैं कि ये तरीक़त कोई चीज़ नहीं है, ये इस्लाम से बाहर की चीज़ है। बात ये है कि आउटपुट देखें आप, ये बड़ी खूबसूरत बात है। आउटपुट देखें, एतराज कंट्रीब्यूशन तो देखें। ज़ाहिर है, एतराज के बाद ये देखना पड़ता है कि आया उसका आउटपुट कुछ है, मुआशरे में उसका कंट्रीब्यूशन क्या है? कंट्रीब्यूशन क्या है? तो जितने एक फ़र्द, अजीम फ़र्द हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन ने मुसलमान कर दिए हैं, उतनी तो ये जमातें मिलकर नहीं कर सकती। अल्लाह अकबर। ये कंट्रीब्यूशन देखे, इसका तो इनकार कोई हो ही नहीं बड़ा ही सकता। खूबसूरत जुमला है। वाह, दो और दो चार की तरह है ये चीज़, बिल्कुल, रोज़े इसका रोशन इनकार, है, यहाँ है। इसका इनकार नहीं हो सकता। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और फिर ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा। एक गाड़ी है, उसके आगे एक इंजन लगा हुआ है, उसके डब्बे के साथ डब्बा जुड़ा हुआ है, तो फिर वो आखिरी डब्बा भी उसी मंजिल पे पहुंचेगा जिस जहाँ मंजिल पे पहला पहुंचेगा। क्या तो क्या हम खुशबख्त हैं, सुभान गरचे मन नापाक हस्तम दिल बपाका बस्तम दर बहारिस्तान आलम क्या रिश्ता है कहने दिल खालिद दस्तम। नहीं। आगाज भी आपने शेर से फरमाया, इख्तिताम भी शेर पे हुआ। ये आपकी आप ही मौजूदगी का का खास हमें है। इजाफी फायदा ये होता है कि हम ये जो हंस भी उठाते हैं, सीना रोशन होता है और हमारे नाजरीन सुखन शनासी का एक अलग बाब जो है उसका मुलाहिजा करते हैं। मुफ्ती साहब किबला, ख्वाजा साहब की मौजूदगी का ये बड़ा हमें फायदा होता है कि माहौल एकदम से ऐसा नूरबार हो जाता है और किसी पाकीज़ा शायर के मुंह से निकला वो कलमा निकलने को दिल नहीं करता। तो गाड़ी वाली मिसाल बड़ी खूबसूरत दी आपने कि गाड़ी के 15, 20, 50 डिब्बे भी हों तो मंजिल पे पहला भी पहुंचता है, आखिरी भी पहुंच जाता है। शुक्र है कि हम मोहब्बत करने वालों की गाड़ी में सवार हैं और जिसके जो हैं वो जिस गाड़ी के ड्राइवर खुद हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला अलैह हों तो ये मुमकिन नहीं कि वो गाड़ी मंजिल पर ना पहुंचे। आज क्योंकि जिक्र हुआ है अमीर कारवां का, हमारे ममदू हजरत बाबा फरीद का, तो मुफ्ती साहब किबला बहिश्ती दरवाज़ा जो है आज उसकी कुफल कुशाई हुई है, दरवाजे की कुशादगी हुई है और ये मंजर भी एक अजीब मंजर है। मैं समझता हूँ ARY टीवी की ये बड़ी सादत है कि हर साल दुनिया भर के करोड़ों नाजरीन जो हैं उनको घर बैठे ये आसमान मर्तबत नज़ारा जो है हजरत बाबा साहब के सहन से, मुबारक सहन से नशर करना, फिर पूरी दुनिया का उसे देखना, घर में बैठकर बाबा साहब की जात से मुत्तसिल हो जाना, ये करम भी छोटा करम नहीं है। इस पर क्या कहिएगा? करम वाला करम है। और फिर यहाँ जो निकहत और नूर की बारिश है, जो रौनकें हैं, जो रंगीनियाँ हैं, जो आशिकों का हुजूम है और फिर उनकी ज़बान पर हक फरीद या फरीद के नारे हैं, ये भला किसी एडवर्टाइजिंग कंपनी के मेहनत से थोड़ा ही मिलते हैं। ये बड़ा अच्छा लफ्ज़ आपने कहा है। बड़ी कोशिशें लोग करते हैं, बड़ी इन्वेस्टमेंट करते हैं कि शायद किसी तरह हमारा नाम बन जाए, लेकिन वो बेला आखिर जो है वो हाथ मलते रह जाते हैं। ये तो इजहार है फज़कुरूनी अज़कुरकुम का, अज़कुरकुम का वादा इफा हो रहा है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया था तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा चर्चा कर दूंगा। ये तर्जुमा सैयदी आला हजरत का कि मैं तुम्हारा चर्चा कर दूंगा। तो अब हम बाबा साहब को देखते हैं तो उन्होंने अपने हर सांस के साथ अल्लाह का जिक्र किया, हयात पाक के हर लम्हे में अल्लाह अल्लाह किया है। सिर्फ खुद नहीं किया, लाखों लोगों की जबान पर ये विरद जारी करवाया है, करोड़ों लोगों को इस राह पे चलाया है। तो वो अल्लाह अल्लाह की जो सदा बुलंद होती थी ना, अब वो अल्लाह तबारक व ताला अपना वादा पूरा फरमा रहा है, अज़कुरकुम का इजहार हो रहा है। लोग कहते हैं ये कहाँ लिखा है, अब पता नहीं किस नज़र से कुरान पढ़ते हैं। ये हुजूर ताजदार गोलड़ा हजरत पीर सैयद मीर अली शाह अलैह रहमा का भी बड़ा मशहूर वाक़या है कि इसी बारगाह में तशरीफ़ लाए थे और किसी आदमी ने यही सवाल उठा दिया था कि ये हक फरीद या फरीद ये कहाँ से साबित, और जवाब भी कुरान से चाहिए। तो फिर आपने यही आयत पढ़ी थी, आपने फरमाया था पता नहीं तुमने कुरान किस से पढ़ा है। तो देखिए ये जो माहौल है, ये मकबूलियत, ये महबूबियत सफदर साहब, ये बंदे के चाहने से भी नहीं मिलती, ये खरीदने से भी नहीं मिलती। बिल्कुल मुत्तफिक मुफ्ती साहब। कोई इसका कोई और वे नहीं है, कोई रूट नहीं है। हाँ एक ही है, वो एक क्या है कि इन्नल्लाह इज़ा अहब्बा अब्दन दा जिब्रील,
کیا بات ہے. جب بندہ اپنے آپ کو اس کی رضا کے تابع کر دیتا ہے اللہ اس بندے کو اپنا محبوب بناتا ہے. یہ حدیث میں نے پڑھی, اس کا ایک حصہ چونکہ ٹائم مختصر ہے. محبوب بناتا ہے. سبحان اللہ. جب ماشاء محبوب اللہ، بناتا ماشاء ہے تو اللہ جبریل کو فرماتا ہے اب تو بھی محبت کر, ہاں ہاں عرشیوں میں بھی اعلان کر, ہاں ہاں. فرشیوں میں بھی جا کے اعلان کر کے یہ میرا محبوب ہے, سارے تم اسے اپنا محبوب بنا لو. تو وہ عرش کے نیچے سے جو منادی ندا کرتا ہے, اس ندا اور اس اعلان کو پوری مخلوقات قبول کرتی ہیں, لبیک کہتی ہیں. تو پھر یہ حق فرید یا فرید کے نعرے. کیا کہنا ہے مفتی صاحب, سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا خوبصورت تشریف فرمائی ہے مفتی صاحب کی نے, اور خواجہ سائی نے بھی بڑی قیمتی ترین معلومات اس حصے میں ناظرین تک پہنچائی ہیں. یہاں ایک مختصر سا وقفہ ہے آج کے اس خصوصی اور 5ویں پروگرام. جی ناظرین, آپ کا ایک دفعہ پھر خیر مقدم ہے. پاک پتن شریف سے, در فرید سے, گدایان فرید آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. پروگرام کی یہ اختتامی گھڑیاں ہیں. یکم محرم سے آج کے دن تک بحمدللہ ترتیب بار 5 پروگرام پیش کرنے کی ہمیں سعادت ملی. الحمدللہ کئی سالوں سے ہم فقیروں کی یہ سعادت ہے. ہماری جھولی میں یہ پھل خود اللہ رب العزت کے فضل سے, حضور علیہ السلام کی محبت سے اور بابا صاحب کی نگاہ سے ڈالا جاتا ہے. یہی کہنا چاہیے کہ این سعادت بزور بازو نیست تانا بخشت خدائے بخشندہ. آج کے اس پروگرام کا, آج کے اس 5ویں پروگرام کا جو نٹ شیل ہے, اس کا تتمہ, خلاصہ اور لب لباب کیا ہے, خواجہ صاحب سے جانتے ہیں کہ وہ اس نشست کو کیسے کنکلوڈ کرتے ہیں. جی خواجہ صاحب فرمائیے گا. حضور بابا صاحب کے ہاں آج دروازہ کھل گیا. بالکل ایسا ہی. اور یہ جو منظر ہے اس کو میرے جد امجد حضرت خواجہ محمد یار فریدی رحمۃ اللہ ارشاد ہو, علیہ یہ اور اچھا ہو جائے گا. قلم بند فرمایا کہ میں خانہ فرید میں مستوں کی دھوم ہے. میں خانہ فرید میں مستوں کی دھوم ہے, مستانہ ہو رہا ہے زمانہ فرید کا. کیا کہہ رہا ہے, سبحان اللہ. اور پھر فرمایا بس یا فرید کہتے ہی جنت ملی ہمیں. واہ سبحان اللہ. اللہ ڈھونڈتا ہے بہانہ فرید کا. وہ بہشت تو دینا چاہتا ہے لیکن فرید کے بہانے سے. سبحان اللہ. اور یہ جو مقام حضور بابا صاحب کا ہے یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے اپنے ایک شعر میں فرمایا من نیم واللہ یارا من نیم. اللہ اللہ اللہ. انہوں نے اپنی ذات کو, جس طرح مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ جس سے محبت فرماتا ہے تو پھر وہ جبریل کو حکم دیتا ہے کہ اس کا اعلان کر دو. تو میں نے ایک پڑھی ہے, اس میں یہ ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت کرتا ہے پھر اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے, اور جب وہ محبت کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ عشق کرتا ہے, جب اس کے ساتھ عشق کرتا ہے تو پھر اسے قتل کر دیتا ہے, جب قتل کر دیتا ہے تو پھر اس کی دیت بھی خود دیتا ہے, قصاص بھی خود دیتا ہے, خون بہا بھی خود دیتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کشتہ عشق ہیں, جنہوں نے اپنے آپ کو ختم کر دیا اس ذات کے سامنے اور کہا من نیم واللہ یارا من نیم, میں نہیں ہوں, میں نہیں ہوں, میں نہیں ہوں. اس لیے جب یہ نہیں ہوتے تو پھر جو کہتے ہیں وہ وہی کہہ رہا ہوتا ہے, اس لیے جو کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے. حضور بابا صاحب نے فرمایا 40 سال تک فرید نے وہی کیا جو فرید کے رب نے کہا, اور اب عالم یہ ہے کہ جو فرید کہتا ہے اس کا رب وہ کر دیتا ہے. اللہ اکبر. خالص اس لیے ہم جھولی لے کر بابا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ تشنہ لب چڑیا کے منہ میں گر نمی آ جائے گی, تیرے دریائے کرم میں کیا کمی آ جائے گی. سبحان اللہ خالص صحیح, سبحان اللہ. مفتی صاحب شکر اللہ کا, اور بڑی مہربانی ہے ہمارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ہمارے ممدوح حضرت بابا صاحب کی کہ کتنے ہی سالوں سے ہم فقیر آتے ہیں. اپنا ویسے تو اپنا دامن بھرنے کے لیے آتے ہیں, لیکن اللہ ہم سے ہمارے حصے کا کام لیتا ہے, اور روشنی کا ایک سفر ہے جو ARYQ TV کے ذریعے ہر سال محرم کے ان پہلے 5 دنوں میں ٹاک شوز کی صورت میں, دیگر ایکٹیویٹیز کی صورت میں پہنچتا ہے. آج کی نشست کو کیسے کنکلوڈ کرتے ہیں؟ دیکھیے وہ کنٹریبیوشن کی بات کی تھی خواجہ صاحب نے اور آپ نے مل کے. جی جی ارشاد. ایک تو وہ ہے کہ انہوں نے 90 لاکھ کو اور لاکھوں کو اور کروڑوں کو سمے توحید کی روشنی دی اور توحید کی مہ پلائی. دوسرا یہ ہے کہ میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ بڑے بڑے ویلفیئر کے ادارے مل کے بھی اتنے غریب اور مسکین اور فقیر نہیں پال سکتے جو ایک ایک صوفی اور اللہ والا پال رہا ہے. اللہ اکبر. اس سے بڑا کنٹریبیوشن آپ اور کیا کہہ سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بزرگان دین ہیں, آخری جملہ کہ ان کی تعلیمات کا ایک قدر مشترک اگر ہم نکالیں تو وہ یہ ہے
کہ انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی مخلوق سے بے حد پیار کیا. یہ بڑی قیمتی بات اللہ آپ نے. کی مخلوق سے, اور جو اللہ کی مخلوق سے پیار کرتا ہے اللہ پھر اس سے پیار کرتا ہے, کیونکہ اللہ کو اپنا کنبہ, اپنا قبیلہ بڑا پیارا ہے. الخلق کلہم عیال اللہ واحب الناس الی اللہ انفعہم لعیالہ. کہا کہ یہ ساری مخلوقات اللہ کا کنبہ اور قبیلہ ہے, لہذا ہمیں بھی نفرتیں بانٹنے کی بجائے محبتوں کا سوداگر بننا چاہیے. اللہ کی مخلوق سے پیار کرنا چاہیے, ان کے کام آنا چاہیے. خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں, بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے. میں تو اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. یہ سبق یہاں مل رہا ہے, محبت کا سبق, امن کا پیغام, آشتی کا پیغام. نفرتوں کے اس دور کے اندر آپ جس درگاہ پہ بھی جائیں تو آپ کو وہاں آنے والے کو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس کا رنگ کیسا ہے, زبان کو کون سی ہے, قومیت کیسی ہے, یہ کس خطے سے آیا, کس علاقے سے آیا ہے. وہاں ہر ایک کو اپنے دامن میں پناہ دی جاتی ہے. تو صوفیاء کرام کا طرز عمل سورج کی طرح ہوتا ہے اور بارش کی طرح ہوتا ہے. وہ ہر ایک کو روشنی فراہم کرتا ہے, یہ ہاں یہ ہر ایک پر برستی ہے. یہی ہمیں بھی سبق سیکھنا چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین مکرم, ہماری خوش بختی ہے کہ ہر سال کی طرح یہ سعادت ہمیں اللہ رب العزت کے فضل سے میسر آئی کہ روشنی کا ایک سفر ہے, اور الحمدللہ ہم اس سفر کا حصہ ہیں. بس ہمیں اس پر ناز ہے, اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس سفر کا حصہ ہیں. ہم بھی اس گاڑی کا کوئی ایک پرزہ ہیں جو منظر پر لے جانے والی ہے. میں بہت شکر گزار اپنے معزز مہمانوں کا. خواجہ سائیں آپ کا بہت شکریہ, تشریف لائے. مفتی صاحب قبلہ آپ تشریف لائے. ساجد بھائی آپ تشریف لائے. ابھی ہمیں آپ سے ایک منقبت سننی ہے. حضور بابا صاحب کی 2-3 اشعار میں پیش کیے دیتا ہوں, پھر آپ پیش کیجیے گا. اور اس کے بعد ناظرین, اللہ نے زندگی رکھی, صحت سلامتی رکھی تو نیکی کی اور خیر کی کسی اور محفل اور مجلس کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. شہر لاہور سے بہت خوبصورت لکھنے والے جناب سلطان محمود, ان کے چند منقبت کے تازہ اشعار موصول ہوئے, تو میں آپ سے خواجہ سائیں دعا لیتا ہوا. مفتی صاحب قبلہ, سلطان محمود صاحب لکھتے ہیں, بھرا یوں آپ نے میرا تہی دامان بابا جی, بھرا یوں آپ نے میرا تہی دامان بابا جی, مجھے تو ایک نظر سے کر دیا سلطان بابا جی, مجھے تو ایک نظر سے کر دیا سلطان بابا جی. خواجہ سائیں شعر دیکھیے گا, لکھتے ہیں کہ زمانہ ہے کرم پر آپ کے حیران بابا جی, زمانہ ہے کرم پر آپ کے حیران بابا جی, یہ لنگر ہے کہ ہے جود و سخا کی کان بابا جی, یہ لنگر ہے کہ ہے جود و سخا کی کان بابا جی. عنایت آپ کی جس پر, نظر ہو آپ کی جس پر, کوئی اس کا کرے گا کس طرح نقصان بابا جی, کوئی اس کا کرے گا کس طرح نقصان بابا جی. کھڑے ہیں آج وہ سب اولیاء اوج ولایت پر, کھڑے ہیں آج وہ سب اولیاء اوج ولایت پر, ملا ہے آپ کے در سے جنہیں فیضان بابا جی, جنہیں فیضان بابا جی. میرا اعزاز ہے میں آپ کے منگتوں میں شامل ہوں, میرا اعزاز ہے میں آپ کے منگتوں میں شامل ہوں. گدائی آپ ہی کی ہے میری پہچان بابا جی, گدائی آپ ہی کی ہے میری پہچان بابا جی. کرم اتنے کیے ہیں آپ نے سلطان پر آقا, کرم اتنے کیے ہیں آپ نے سلطان پر آقا, نہیں دل میں رہا اب کوئی بھی ارمان بابا جی, ارمان بابا جی, ارمان بابا جی. منقبت کا نذرانہ پیش کریں گے جناب ساجد علی چشتی, اور ہم پاک پتن شریف کے مبارک نگر سے رخصت کے طلبگار. نازاں ہے جس پہ حسن وہ, نازاں ہے جس پہ حسن وہ, دل بر فرید ہے. نازاں ہے جس پہ حسن وہ, دل بر فرید ہے. نازاں ہے جس کے حسن پر وہ دل بر فرید ہے. طالب ہے جس کا عشق وہ گوہر فرید ہے. طالب ہے جس کا عشق وہ گوہر فرید ہے. موج نظر سے جس کی ہزاروں ولی ہوئے,
جس کی ہزاروں ولی ہوئے، فیضان چشت کا وہ سمندر فرید ہے، فیضان چشت کا وہ سمندر فرید ہے۔ دنیا میں اور کون ہوا زہد الانبیاء، سچ پوچھئے تو شان پیمبر فرید ہے۔ تصویر کردگار ہے صورت فرید کی، ساجد خدا کے حسن کا پیکر فرید ہے، ساجد خدا کے حسن کا پیکر فرید ہے۔ نازاں ہے جس پہ حسن وہ دلبر فرید ہے، دلبر فرید ہے۔ خواجہ